नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खास खबरें में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि खास खबरों में हम न सिर्फ मुकामी खबरों का अहाता करते हैं बल्कि जो इलाकाई खबरें होते हैं या कौमी खबरें होते हैं उनको भी आपके सामने पेश करते हुए उन पर तबसरा भी करते हैं। लेकिन जहाँ तक इंटरनेशनल लेवल का सवाल है यानी बैनुल अक़वामी खबरों का सवाल है तो एक खबर बहुत ज़्यादा छाई भी है, वो ईरान और अमेरिका के दरमियान जो तनाज़ा चल रहा है और ये सब जो कुछ भी हो रहा है उसके लिए कहा जा रहा है कि ये इसराइल जिम्मेदार है। तो आपको बता दूँ कि इसराइल की ईमा पर अमेरिका जंग में कूद पड़ना चाहता है, लेकिन ईरान बड़ी होशियारी के साथ उसका मुकाबला कर रहा है। लेकिन जो खबरें हम आपके पास लाए हैं, खास खबर ये है कि व्लादिमीर पुतिन जो सदर रूस हैं उन्होंने वाज़े तौर पर कहा है कि वो ईरान और अमेरिका के दरमियान सालिसी के लिए तैयार हैं, यानी जो इत्तेहाद होगा वो इत्तेफाक होगा, वो सालिसी के लिए तैयार है, उन्होंने ये बात कही है। तो बहरहाल नाज़रीन, ये खबर आ रही है व्लादिमीर पुतिन ने वाज़े तौर पर कह दिया है कि हम सालिसी के लिए तैयार हैं और ईरान चूँकि उनका करीबी शराकतदार है इसलिए वो इस तरह के इक़दाम कर सकते हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, ये खबर बहुत अहमियत रखती है। दूसरी खबर यह है कि G7 ममालिक ने वाज़े तौर पर ट्रंप की तायद की और ईरान के खिलाफ बातें शुरू की थी, बयान जारी किए थे और कहा था कि ईरान में शहरी आज़ादी को कुचला जा रहा है। इस सिलसिले में ईरान ने कहा कि G7 का ये जो बयान है वो सरी जो है खिलाफ वर्जी है, हमारे दाखिली उमूर में मुदाखलत है, इस तरह की बात उन्होंने कही है। और तीसरी जो अहम खबर ये आ रही है कि डोनाल्ड ट्रंप जो किसी के दोस्त नहीं हो सकते सिवाय इसराइल के, उन्होंने वाज़े तौर पर कहा है कि अगर ग्रीनलैंड के मामले में कोई हुकूमत यानी कोई मुल्क अमेरिका के खिलाफ बात करेगा तो उसके खिलाफ टैरिफ आयद कर दिया जाएगा। तो अब अंदाजा कीजिए कि ट्रंप जो डरा रहे हैं, टैरिफ का नारा लगा रहे हैं, ये एक अहम खबर है। और दूसरी बात आपको बता दूं कि महाराष्ट्र, अगर कौमी सतह पर बात करेंगे तो हुकूमत महाराष्ट्र के बारे में हम आपको बताएंगे कि किस तरह वहाँ बल्दी इंतखाबात का इनेकाद अमल में लाया गया और BMC के बशमूल आप देखेंगे कि 29 बल्दियात या बल्दी कॉरपोरेशन के इंतखाबात मुनक़िद हुए थे, जिसका कल इख्तिताम अमल में आया, गिनती भी हो चुकी है, नताइज भी आ चुके हैं। और आपको ये बता दें कि जो हुक्मरान इत्तेहाद है बीजेपी के ज़ेर क़यादत और शिंदे ग्रुप के, उसने ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की है और ये इस कामयाबी पर शुकूक व शुबात का सिलसिला भी शुरू हो गया है। और आपको ये बता दूं कि मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन ने तकरीबन 114 से लेकर 121 नशस्तों पर कामयाबी हासिल की है। तो कहने का मकसद ये है कि इस तरह के जो वाक़यात पेश आ रहे हैं ये सियासी हलचल तो पैदा करते हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन और बीजेपी के दरमियान जो साजबाज है उसको भी ज़ाहिर करते हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, ये भी खबर है। और एक खबर ये भी आ रही है कि गौरी लंकेश को आप अच्छी तरह जानते हैं कि कर्नाटक से इनका ताल्लुक़ था और ये एक बहुत बड़ी सहाफ़ी थी, बहुत बड़ी दानिश्वर थी, बहुत बड़ी मुफ़क्किर थी और उन्होंने हमेशा अमन व अमान के लिए बात की थी, अमन व अमान की वकालत की थी। ऐसे में आपको बता दूँ कि गौरी लंकेश को जो कत्ल किया गया था, उनको गोलियां मारी गई थी, उसका एक मुल्जिम था श्रीकांत के बारे में हम आपको बता दें कि इस मुल्जिम को कहाँ होना चाहिए था, जेल की कोठरी में होना चाहिए था, लेकिन उसने जालना के वार्ड नंबर 13 से इंतखाब लड़ा और कामयाब भी हो गया। तो अब अंदाजा लगा सकते हैं कि कातिल भी कामयाब होते हैं, मुजरिम भी कामयाब होते हैं और सियासत दां बनकर मुल्क को और आवाम को लूटने में कोई कसर बाकी नहीं रखते। तो यानी हमारी इससे अंदाजा होता है कि हमारी जो पॉलिटिकल वैल्यूज़ हैं, सियासी इक़दार है, किस तरह तबाही व बर्बादी का सामना कर रहे हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, एक और ख़बर ये भी है, मुकामी सतह की अगर देखा जाए, इलाक़ाई सतह की देखा जाए तो स्पीकर ने जो फैसला दिया था मुनहरिफ अरकान असम्बली के बारे में, आपको अच्छी तरह मालूम है कि 10 BRS अरकान असम्बली ने अपनी पार्टी को खैरबाद कह दिया था और फिर उनकी सरगर्मियाँ कांग्रेस के साथ दिखाई दे रही थी। हद तो यह है कि एक MLA ने बहैसियत कांग्रेस उम्मीदवार पार्लियामानी इंतखाबात का सामना भी किया और उनके बारे में भी यानी कानून इंसदाद इनहराफ जो है उसका इतलाक़ अमल में लाने का मुतालबा किया गया था BRS की जानिब से। और स्पीकर ने कम अज़ कम आप देखिए 10 में से 7 लोगों को क्लीन शीट दे दी है और कहा है कि इनके बारे में कोई ऐसे सबूत और शवाहिद नहीं मिलते जिससे पता चल सके कि ये कांग्रेस में शामिल हुए हैं, कांग्रेस के MLA बन गए हैं और BRS से दूरी अख्तियार की है। बल्कि इन लोगों का ये कहना था कि हम चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी
نظری سے ملاقات کیے اور اس لیے کہ اپنے حلقے کی ترقی کو یقینی بنایا جا سکے۔ تو بہرحال ناظرین یہ بھی ایک خبر ہے، لیکن اب سب سے پہلی خبر ولادیمیر پوتین کے جو آفر ہے اس بارے میں ہم آپ کو واقف کروا سکتے ہیں۔ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ کس طرح ایران کو تباہ و برباد کرنے کی سازشیں رچی گئی ہیں، اور اس میں سب سے بڑا جو ہاتھ ہے وہ ہے اسرائیل کا۔ اسرائیل کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ کسی بھی امریکی صدر کو اپنے اشاروں پر نچا سکتا ہے، اور ٹرمپ بھی اسی کے اشاروں پر ناچ رہے ہیں، اور اسی کے کہنے پر ٹرمپ نے ایران کے خلاف محاذ کھول دیا ہے، ایران پر حملہ کرنے کے منصوبے بنا رہے ہیں۔ لیکن کل ٹرمپ نے اچانک یو ٹرن لیا اور کہا کہ ہم ایران پر حملہ نہیں کریں گے، کہ تھینک یو ایران، یعنی ایران آپ کا شکریہ کہ آپ نے 800 جو احتجاجی مظاہرین تھے انہیں پھانسی دینے کا ارادہ ترک کر دیا ہے۔ تو بہرحال ٹرمپ کا یہ کہنا ہے چونکہ ایران نے 800 احتجاجی مظاہرین کو پھانسی دینے کے ارادے سے دستبرداری اختیار کر لی ہے، اس لیے وہ اپنا فیصلہ بدلتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں ان کے ایک انٹرویو کے دوران پوچھا گیا کہ کیا آپ کو کس نے قائل کیا، کیا مشرق وسطیٰ کے ممالک نے قائل کیا کہ ایران پر حملہ نہ کریں، یا پھر اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے قائل کیا کہ ایران پر حملہ روک دیا جائے تو یا منصوبے کو روکا جائے؟ تو انہوں نے کہا کہ مجھے کسی نے بھی قائل نہیں کیا، بلکہ میں خود قائل ہوا ہوں، اس لیے میں نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ لیکن ٹرمپ پر کوئی بھروسہ نہیں کیا جا سکتا، اس لیے بھروسہ نہیں کیا جا سکتا کیونکہ ٹرمپ جو بھی کرتے ہیں بہت ہی خطرناک کرتے ہیں، یعنی وہ سمجھنے نہیں آتا کہ وہ کر کیا رہے ہیں، کہہ کیا رہے ہیں۔ تو بہرحال ٹرمپ کے کئی صحت کو لے کر بھی کئی سوالات اٹھائے اب جا رہے ہیں۔ بہرحال ناظرین آپ کو بتا دیں کہ جہاں تک ولادیمیر پوتین کا سوال ہے، آپ نے دیکھا کہ کس طرح انہوں نے کہا کہ ایران اور امریکہ کے درمیان ثالثی کے لیے وہ تیار ہے، اور امریکہ اور ایران کے درمیان سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ امریکہ ایرانی حکومت کو تبدیل کرنا چاہتا ہے، اور اسرائیل کی بھی پوری یہی نیت ہے، یہی ارادے ہے، یہی منصوبے ہیں، کیونکہ اسرائیل کو اور امریکہ کو ڈر ہے تو صرف ایران سے ڈر ہے، اور اگر ایران تباہ و برباد ہو جاتا ہے تو پھر سمجھیے کہ مشرق وسطیٰ کے حالات ہی نہیں بلکہ ساری دنیا کے حالات تباہی و بربادی کی طرف رواں دواں ہو جائیں گے۔ ساری دنیا میں بے چینی پھیل جائے گی، تیل کی قلت ہو جائے گی، تیل اور کی قیمتوں میں اضافہ ہو جائے گا، مہنگائی بڑھ جائے گی، اور عالمی جو حالات ہیں وہ یکسر بدل کر رہ جائیں گے، یعنی نیو ورلڈ آرڈر کی جو بات کی جاتی تھی وہ ایک نئے دور کا آغاز ہوگا، اور وہ دور تباہ کن ثابت ہوگا۔ تو بہرحال ولادیمیر پوتین نے امن کی بات کی ہے، لیکن اچھی بات یہ ہے کہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں ثالثی کروں گا اور آپ مجھے امن کا نوبل انعام دیجئے۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ صدر امریکہ ڈونلڈ ٹرمپ کو امن کا نوبل انعام اس قدر زیادہ یعنی ان کا بھوت سوار ہے کہ وہ سوتے اٹھتے بیٹھتے لیٹتے امن کے نوبل انعام کو یاد کرتے ہیں۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ وینزویلا میں جس طرح انہوں نے حملہ کیا اور ایک منتخب صدر اور اس کی اہلیہ کو اٹھا کر اغوا کر کے کڈنیپ کر کے امریکہ پہنچایا، امریکہ کی جیلوں میں بند کر دیا، وہاں پر ان پر مقدمہ چلایا جا رہا ہے، تو ایسے میں آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ کس طرح یہ ڈونلڈ ٹرمپ تباہی مچائے ہوئے ہیں۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو امن کا نوبل انعام مل گیا ہے، اور آپ اندازہ کیجئے کہ یہ اور بات ہے کہ میچاڈو جو ہیں یعنی وینزویلا کی جو اپوزیشن لیڈر ہے، انہوں نے یہ ایوارڈ خود اپنے ہاتھ سے جو انہیں دیا گیا تھا وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو دے دیا، اور کہا کہ یہ آپ اپنے پاس رکھیے، آپ امن کے نوبل انعام کے حقدار ہیں۔ کیونکہ آپ کو بتا دوں کہ میچاڈو کے خلاف ڈونلڈ ٹرمپ نے بکواس کی تھی اور کہا تھا کہ یہ خاتون کو امن کا نوبل انعام دیا گیا ہے جس کی وہ مستحق نہیں ہے، مستحق تو میں ہوں، اور امن کے نوبل انعام کے بارے میں انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ باراک حسین اوباما کو بھی یہ ایوارڈ دیا، حالانکہ انہوں نے کچھ نہیں کیا تھا، تو مجھے کیوں نہیں دیا جا رہا؟ میں نے تو 8 جنگیں روکی ہیں۔ اس سلسلے میں انہوں نے ہندوستان اور پاکستان کے جنگ کا بھی اعلان کیا تھا کہ میں نے یہ جنگ بندی کروائی تھی، اور اگر میں یہ جنگ بندی نہیں کرواتا تو کم از کم 10 ملین لوگ اپنی زندگیوں سے محروم ہو جاتے، اس لیے کہ ہندوستان اور پاکستان جوہری طاقتیں ہیں۔ آپ کو بتا دوں کہ ایک نہیں دو نہیں بلکہ تقریباً 81 مرتبہ 81 ٹائمز ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بات کہی، اور 81 ٹائمز یا 81 مرتبہ ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی خاموش رہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ خاموشی کا اگر نوبل انعام کسی کو دیا جانا چاہیے تو ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کو دیا جا سکتا ہے، کیونکہ آپ اندازہ کیجئے کہ ڈونلڈ ٹرمپ ان کے قریب بیٹھے ہندوستان کے بارے میں انتہائی رقیق حملے کر رہے تھے، ہندوستانی کے بارے میں رقیق حملے کر رہے تھے، یہاں تک کہہ رہے تھے کہ ہندوستان دنیا کا سب سے بڑا
टैरिफ वायलेटर है, लेकिन वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ऐसे खामोश थे जैसे उन्हें डोनाल्ड ट्रंप की ज़बान समझने नहीं आ रही है, और दोनों के दरमियान कम्युनिकेशन गैप पाया जाता है। वो अंग्रेज़ी नहीं समझ रहे हैं, डोनाल्ड ट्रंप इनके एहसासात जो हिंदी में अंदर यानी मौजज़न थे उससे बाखबर नहीं है। तो बहरहाल नाज़रीन, अब व्लादिमीर पुतिन ने बगैर किसी इनामी लालच के या अमन के नोबल इनाम के उन्होंने कह दिया है कि मैं ईरान और अमेरिका के दरमियान सालिसी करूंगा। अगर ईरान और अमेरिका इस तरह अपने हालात ख़राब करेंगे तो यकीन मानिए कि ईरान अगर तबाह कर दिया जाएगा तो अमेरिका भी नहीं बचेगा, अमेरिका भी तबाह बर्बाद हो जाएगा, अमेरिका का भी शिराज़ा बिखर जाएगा, ये बात कही जा रही है। अब अंदाज़ा कीजिए कितने नॉर्मल है डोनाल्ड ट्रंप। उन्होंने एक तरफ आप देखेंगे कि रूस से तेल के मामलात करने या रूस के साथ दूध से तिजारत करने पर हिंदुस्तान, ब्राज़ील, चाइना और दूसरों को कहा कि हम आप पर 500% टैरिफ आयद कर देंगे, इजाफी टैरिफ आयद कर देंगे। हिंदुस्तान तो परेशान हो गया क्योंकि मोदी तो इन्हें माई फ्रेंड कहते नहीं थकते थे, तो माई फ्रेंड ने इस तरह कह दिया। पहले तो 50% टैरिफ हिंदुस्तान पर आयद कर दिया, अब फिर 500% टैरिफ आयद करने की उन्होंने बात की। और आपको मैं बता दूं कि डोनाल्ड ट्रंप को जो नाम है डोनाल्ड ट्रंप, उनका अब टैरिफ ट्रंप रख देना चाहिए, इसलिए कि अब उन्होंने एक और धमकी दे दी है, खास तौर पर G7 ममालिक को, यूरोपीय ममालिक को, और जो आप देखेंगे कि किस तरह यूरोपीय यूनियन है उनको धमकी दी है कि अगर ग्रीनलैंड के बारे में अमेरिका की तायद व हिमायत नहीं करेंगे तो तुम पर भी टैरिफ आयद कर दिया जाएगा। तो बहरहाल अब ट्रंप का जो टैरिफ है वो तबाही व बर्बादी मचा रहा है। उसी तरह जिस तरह इसराइल की जो फ़लस्तीनियों के तय तासुब जानिबदारी का मामला है वो तबाही बर्बादी मचाता है। तो डोनाल्ड ट्रंप को अब अच्छी तरह ऑफर किया है व्लादिमीर पुतिन ने, और व्लादिमीर पुतिन ने वाज़ेह तौर पर बता दिया है कि किस तरह ये हरकतें हो सकती हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, ये बहुत अहम बात है, और आपको ये भी बताना ज़रूरी है कि व्लादिमीर पुतिन कि शायद उन्हें भी कई इनामात से नवाजा जाएगा, लेकिन उन्होंने अब तक जब भी किया, इनकी बॉडी लैंग्वेज देखिए या उनकी बातचीत देखिए, उनका लोगों से मिलना जुलना देखिए, वो एक नॉर्मल शख्स की तरह दिखाई देता है। और डोनाल्ड ट्रंप जब मिलते हैं तो उसके बरक्स दिखाई देते हैं, क्योंकि पूरी तशरीह करना ज़रूरी नहीं है, आप अक्लमंद है, अच्छी तरह जानते हैं। तो बहरहाल एक तो खबर ये रही है। दूसरी तरफ आपको बता दूं कि G7 जिसको ऐसा लग रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप लात पे लात मारे जा रहे हैं लेकिन सुधरने का नाम नहीं ले रहे हैं, G7 ममालिक, उन्होंने ईरान में मुदाखलत की है। तो किस तरह मुदाखलत की है आपको बता दूं कि ईरान के बारे में उन लोगों का कहना था कि ईरान अपने अवाम पर मजालिम ढाना छोड़ दे, एहतजाजी मुजाहिरीन के खिलाफ कार्रवाइयाँ छोड़ दे। तो आप अंदाजा कीजिए अगर G7 ममालिक में इस तरह की हरकतें होती है और हुकूमत गिराने की कोशिशें होती है तो क्या वहाँ की हुकूमतें खामोश रहेंगी? क्या वो अपने घर में मुदाखलत या इंटरनल अफेयर्स में मुदाखलत नहीं कहेंगी? ये एक अहम सवाल है। तो बहरहाल G7 ममालिक ने अमेरिका की तायद और हिमायत में अजीब व गरीब बातें तो कर दी, लेकिन ट्रंप ने उन्हें लात मार दी और कहा कि मैं तुम पर भी टैरिफ आयद करूंगा। तो पहले G7 ममालिक को ट्रंप की हालत देखनी चाहिए कि वो बेचारे किस हालत से गुजर रहे हैं, और उनका जो फैसले करने की जो ताकत है, सलाहियत है, वो किस कदर कमज़ोर है, वो भी G7 ममालिक को देख लेने चाहिए। और G7 ममालिक को ये भी देखना चाहिए कि ईरान के बारे में जिस तरह के वो ख्यालात ज़ाहिर कर रहे हैं, ईरान ने उन्हें बड़ी हिकारत के साथ कह दिया है कि हम आपका मशवरा कबूल नहीं करेंगे, और आप होते कौन हैं जो हमें मशवरा दें, और हम ये आपकी जो बयानात हैं जो हमारे खिलाफ, वो दरअसल ईरान के दाखिली उमूर में मुदाखलत है। ये एक बहुत अहम बात है। तो बहरहाल हम बात कर रहे थे डोनाल्ड ट्रंप की और व्लादिमीर पुतिन की, तो पुतिन ने तो पेशकश कर दी है, लेकिन जब ट्रंप से ये पूछा गया कि क्यों आपने ईरान पर हमले का इरादा फिल वक्त तो रोक दिया है, तो उन्होंने कहा कि मुझे किसी ने कायल नहीं करवाया, मुझे मशरिक़ वस्ता के हुक्मरानों ने या फिर नेतन्याहू ने नहीं, बल्कि मैं खुद अपने बलबूते पर अपने आप को कायल करवाया हूँ। इस तरह की बात उन्होंने की है। तो बहरहाल नाज़रीन, ये तो ईरान की बात रही। ईरान में उसके बावजूद भी बहुत ज़्यादा यानी चौकसी इख्तियार की गई हुई है, क्योंकि अमेरिका पर भरोसा किया जा सकता है ना इसराइल पर भरोसा किया जा सकता है, क्योंकि ये नाकाबिले भरोसा होते हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, एक और खबर की जानिब हम लिए चलते हैं। उस खबर का ताल्लुक़ ये है, ये कहा जा रहा है कि इसराइल ने जौहरी धमाका किया है, जौहरी तजुर्बा किया है, और वहाँ पर ज़लज़ला आया है। आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इसराइल में ज़लज़ले बहुत कम सुने जाते हैं, ना सुनने के बराबर है। तो बहरहाल इसराइल में ज़लज़ले की बात की जा रही है, बल्कि जो माहिरीन है उनका कहना है कि ये ज़लज़ला नहीं बल्कि जौहरी धमाका किया गया है। अब देखना है कि अमेरिका क्या करता है। अमेरिका टैरिफ आयद करता है, क्योंकि अमेरिका के गोद में खेलने वाला एक नाजायज़ मुमलिकत है, ये कहा जाता है। तो बहरहाल नाज़रीन, अब इसराइल ने तो ये जौहरी धमाका तो किया है या ख़ुद को उसको ज़लज़ला करार दे रहा है, लेकिन एक बात ज़रूर है कि इसे बाज़ इदारे
افواہ بھی قرار دے رہے ہیں، لیکن افواہ میں سمجھتا ہوں کہ بعض مرتبہ حقیقت کا روپ اختیار کر لیتی ہے۔ ویسے بھی ناظرین، فی الوقت ایران نے یہ تہیہ کر رکھا ہے، چاہے امریکہ ہو، چاہے اسرائیل ہو، چاہے اس کے حلیف ہو، ان کو سبق ضرور سکھائے گا، اور ایران کے لیے کرو یا مرو، ڈو اور ڈائی کی صورتحال ہے۔ اور یاد رکھیے، جو انسان کو بار بار ڈرایا جاتا ہے اور بار بار حملوں کا نشانہ بنایا جاتا ہے، جب وہ اٹھتا ہے تو پھر حملہ آوروں کی خیر نہیں ہوتی۔ اب دیکھنا ہے کہ امریکہ نے جس طرح ایران کی جوہری تنصیبات کو تباہ کیا اور پھر اسرائیل نے حملے کیے، لیکن جواب جس انداز میں ایران نے دیا وہ غیر معمولی تھا، اور اسرائیل اچھی طرح جانتا ہے کہ ایران سے پنگا لینا بہت ہی خطرناک ہے، اور سارے علاقے ہی نہیں بلکہ ساری دنیا کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ تو بہرحال اسرائیل میں زلزلے کی جب ہم بات کرتے ہیں تو آپ کو بتاتے ہیں کہ وہاں پر جوہری دھماکہ کیا گیا، یہ کہا گیا ہے، لیکن آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ جو مسلمہ جوہری طاقتیں ہیں، تقریباً 7-8 جو جوہری طاقتیں ہیں، ان میں ہندوستان اور پاکستان بھی شامل ہے، امریکہ شامل ہے، روس شامل ہے، جرمن شامل ہے، لیکن آپ کو یہ فرانس شامل ہے، چین شامل ہے، لیکن آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ اسرائیل شامل نہیں ہے، پاکستان بھی اس میں شامل ہے۔ تو بہرحال اسرائیل شامل نہیں ہے، حالانکہ اسرائیل یہ پورے وثوق سے کہا جا سکتا ہے کہ اسرائیل جوہری طاقت ہے، لیکن اس میں بزدلی ہے، اس میں ہمت نہیں ہے۔ لیکن ناظرین، آپ کو یہ بتانا بھی ضروری ہے کہ جو مسلم ممالک ہیں ان کو بھی اپنا جو ڈیفنس ہوتا ہے وہ مستحکم کرنا چاہیے، اس لیے مستحکم کرنا چاہیے کہ آج وہی اقوام آگے ہوتی ہیں۔ آپ دیکھیے، اے آئی، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا معاملہ ہے، آئی ٹی کا معاملہ ہے، عصری ٹیکنالوجی کا معاملہ ہے، یا پھر ڈیفنس ٹیکنالوجی ہے، اسپیس ٹیکنالوجی ہے، اگر آپ اس میں پیدل رہیں گے، دوسروں پر انحصار کریں گے، خود مکتفی نہیں ہوں گے، سیلف ریلائنس نہیں ہوں گے، تو پھر آپ کا وجود خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ کو بتا دوں کہ حال ہی میں ہماری ملاقات ڈاکٹر محمد مقتدر خان سے ملاقات ہوئی تھی۔ انہوں نے واضح طور پر کہا کہ ایک مرتبہ انہوں نے جائزہ لیا کہ اسرائیل کی جو آبادی ہے، اسرائیل کی آبادی آپ کو بتا دوں کہ 90 لاکھ آبادی ہے، یعنی 9 ملین آبادی ہے، 90 لاکھ۔ حیدرآباد کی آبادی 1 کروڑ سے زائد ہو چکی ہے، لیکن اسرائیل کی آبادی 90 لاکھ ہے، اور آپ عالم اسلام کی جو ممالک ہے، تقریباً 57 کنٹریز ہے، یعنی OIC کی جو ارکان، ممبر ارکان ہیں، یعنی ارکان ہیں، ان کی تعداد 57 ہے، اور ان کی فوج کا اگر آپ جائزہ لیں تو 57 ممالک کی جو فوجیوں کی تعداد ہے وہ 90 لاکھ سے کم ہے، یعنی 9 ملین سے کم ہے۔ تو آپ اندازہ کیجئے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے بھی یہ زیادہ فائدہ نہیں اٹھاتے، عصری ٹیکنالوجی کے بھی یہ حامل نہیں ہے، بس اللہ ہے کہ رحم کر رہا ہے کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے، تمہارا کرم ہے کہ آگا بات اب تک بنی ہوئی ہے، یہ معاملہ چل رہا ہے۔ لیکن ایک بات ضرور ہے، مسلم ممالک کو، عرب ممالک کو ڈیفنس کے لحاظ سے، دفاعی لحاظ سے بہت زیادہ مضبوط ہونا چاہیے۔ اگر آپ ڈیفنس کے لحاظ سے مضبوط نہیں ہوں گے تو پھر دشمن آپ پر بآسانی حاوی ہو سکتا ہے۔ آپ کے پاس اچھے دماغ ہے، آپ کے پاس پیسہ ہے، آپ کے پاس دولت ہے، قدرتی وسائل ہے، اگر قدرتی وسائل آپ کے پاس ان اچھا استعمال نہیں کریں گے، ڈیفنس کو مضبوط نہیں کریں گے، تو دشمن آپ کے قدرتی وسائل کو بھی بآسانی اپنے قبضے میں لے سکتا ہے، اپنے کنٹرول میں لے سکتا ہے۔ اور یہ خاص خبر اس لیے بتائے جا رہے ہیں کہ امریکہ اب ان تمام ممالک پر نظر رکھے ہوئے جہاں پر قدرتی وسائل بہت زیادہ پائے جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کو بتا دوں کس طرح اس نے وینیزویلا کو اپنے کنٹرول میں پوری طرح لے لیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر قدرتی وسائل سے وہ مالا مال ملک ہے، خاص طور پر اگر تیل کی پیداوار کے حساب سے دیکھا جائے تو دوسرا نمبر وینیزویلا کا آتا ہے، اور خاص طور پر آپ دیکھیں گے کہ دوسرا نہیں بلکہ دنیا میں جو پیٹرول کی پیداوار ہے ان میں سے 17% پیٹرول وینیزویلا میں اس کی پیداوار ہوتی ہے، یعنی پروڈکشن ہوتا ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ آرگنائزیشن آف پیٹرولیم ایکسپورٹنگ کنٹریز جو ہیں وہ یہ بات آپ کو بتاتے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب ناظرین یہ ہے کہ اس طرح کے جو واقعات ہیں وہ بہت ہی ڈینجر ہے۔ امریکہ تمام ممالک کے اپنے حلیفوں پر بھی نظر رکھے ہوئے کہ کسی نہ کسی طرح وہاں کے جو قدرتی وسائل ہیں ان پر قبضہ کیا جائے، ان کو اپنے کنٹرول میں کیا جائے۔ اور ایک اہم بات یہ ہے کہ کس طرح امریکہ قدرتی وسائل کو لوٹنا چاہتا ہے، اس کا اندازہ آپ نے وینیزویلا سے لگا لیا ہے۔ اب گرین لینڈ پر امریکہ کی نظر ہے۔ امریکہ یہ کہتا ہے کہ میں چین اور روس سے گرین لینڈ کو بچانے کے لیے، اس کا تسلط قائم ہونے سے روکنے کے لیے امریکہ گرین لینڈ کو اپنے ملک میں شامل کرنا چاہتا ہے، اس کے ایک اور صوبہ بنانا چاہتا ہے، اسٹیٹ بنانا چاہتا ہے، حالانکہ وہاں کی جو آبادی ہے 55 لاکھ ہے۔ اور اس کے لیے آپ کو بتا دوں کہ گرین لینڈ کے جو
बाशिंदे हैं तकरीबन 55 लाख, उन्होंने कह दिया है कि हम अमेरिका का हिस्सा नहीं बनना चाहते, अमेरिका की शहरियत हासिल नहीं करना चाहते। दूसरी तरफ डेनमार्क की वज़ीर-ए-आज़म ने भी अमेरिका को खबरदार कर दिया है। यहाँ तक कि डेनमार्क की जो डिफेंस कमेटी है उसकी जो सरबराह है उन्होंने भी कहा है कि अमेरिका अगर कुछ ऐसा वैसा करेगा तो हम उसका जवाब देंगे। और यूरोपीय यूनियन भी परेशान है, लेकिन अमेरिका के सामने क्या यूरोपीय यूनियन ठहर सकता है या अमेरिका के सामने जो G7 है वो बात कर सकते हैं, ये सोचने वाली बात है, क्योंकि अमेरिका से हर कोई डरा हुआ है। ताहम आप अंदाजा कीजिए कि इन G7 ममालिक को, यूरोपीय यूनियन को और दूसरे ममालिक को ईरान यानी अमेरिका के खिलाफ अगर कुछ यानी आपने कदम आगे बढ़ाने हैं, मजबूत रहना है, मुस्तहकम रहना है, तो अफगान तालिबान से सीखना चाहिए, जिन्होंने अमेरिका को तकरीबन 20 साल तक ज़मीन चटाई और बड़े जलीलो ख़ार करके अमेरिका से यानी अफगानिस्तान से भागने पर मजबूर कर दिया। ये हैं तालिबान और तालिबान की तारीख़। हालांकि अमेरिका के पास तमाम किस्म की असली टेक्नोलॉजी भी थी, यहाँ तक कि वो रात के अंधेरों में भी, रात की तारीकी में भी, गारों के अंदर भी वो कैमरों से देख सकते थे। लेकिन आप अंदाज़ा कीजिए कि ये टेक्नोलॉजी कुदरत ने नाकाम बना दी और तालिबान के अज़्म और हौसले के सामने अमेरिका ज़लील ख़ार होकर भागने पर मजबूर हो गया। और अमेरिका दोबारा अगर तालिबान की तरफ पहुंचता है या अफगानिस्तान पहुंचता है तो समझिए कि उसकी हालत बहुत बुरी हो सकती है। वैसे भी ये भी कहा जा रहा है कि अफगानिस्तान में से ये खबर भी आ रही है कि तालिबान के 2 ग्रुप हो गए हैं। एक आपको बता दूं कि मॉडरेट ग्रुप यानी वो चाहता है कि किसी ना किसी तरह तहम्मुल का मुजाहरा किया जाए, मॉडरेट रहा जाए और इत्तेदाल पसंदी इख्तियार की जाए। और दूसरा ग्रुप चाहता है कि मॉडरेट नहीं बल्कि जो इस्लामी तालीमात हमें दी गई हैं वो दें, यानी औरत की को तालीम से महरूम रखना वो इस्लामी तालीमात समझते हैं। जबकि वाज़ेह तौर पर दीन इस्लाम में कहा गया है कि मुसलमान मर्द और औरत पर हुसूल इल्म फ़र्ज़ है, यानी इल्म का हासिल करना फ़र्ज़ है। तो बहरहाल तालीम बहुत ज़रूरी है। अगर तालीम हासिल नहीं करेंगे तो यकीन मानिए आप एक कुंद ज़हन रहेंगे, आप एक ये कह सकते हैं कि बोल्ड फ़ैसले करने से कासिर रहेंगे, आप वसीउल ज़हन वसीउल क़ल्ब यानी ब्रॉड माइंडेड नहीं बन सकते और आप तासुब व जानिबदारी का शिकार हो सकते हैं। इसलिए तालीम पर तवज्जो देना ज़रूरी है। और वैसे भी तालिबान हो या मुस्लिम ममालिक हो या अरब ममालिक हो, उन्हें अच्छी तरह जान लेना चाहिए कि 13वीं सदी तक इस्लाम और जो मुस्लिम साइंटिस्ट थे या मुस्लिम साइंसदान थे वो छाए रहे। और सारी दुनिया को आप बता दें कि किस तरह उन्होंने पेशे तिब में दुनिया की रहनुमाई की, और यहाँ तक कि रियाजी हो, इल्म नुजूम हो, इल्म फल्कियात हो, यहाँ तक कि नक्शा नवीसी हो। और हद तो यह है कि आज आप गूगल को देखते हैं कि गूगल लोकेशन बता, तो आपको बता दूं कि मुस्लिम साइंसदानों ने दुनिया का नक्शा भी तैयार किया था, दुनिया को, अमेरिका को दरियाफ्त किया था, दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक को दरियाफ्त किया था, दुनिया के जजीरों को दरियाफ्त किया था। यहाँ तक कि आप देखेंगे कि किस तरह सर्जरी, आज देखेंगे कि हर तरफ सर्जरी की बात की जाती है, एलोपैथिक मेडिसिन की बात की जाती है, सर्जरी की बात की जाती है। ये भी मुसलमानों का की देन है। और आज मुसलमान दौलत रखने के बावजूद भी बहुत परेशान हैं। आज उनके पास कुदरती वसाइल के ढेर हैं, लेकिन वो इस्तेमाल करने से कासिर हैं और दुश्मन उनको अपने इशारों पर नचा रहा है। तो बहरहाल नाज़रीन, एक और ख़बर की जानिब चलते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया है कि ख़ास खबरों में एक खबर ये भी है कि किस तरह जो चीनी मांझा है वो हिंदुस्तान को नुकसान पहुंचा रहा है, हिंदुस्तान की मईशत को नुकसान पहुंचा रहा है। हाल ही में आप देखेंगे कि 2 दिन पहले एक कांग्रेस के तर्जुमान है पवन खेरा, उनका एक बयान मंजर आम पर आया था। वो बयान तो ऐसे देते हैं कि बीजेपी कायदीन तलमला कर रह जाते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आपसे पूछा जाए कि हिंदुस्तान का दुश्मन नंबर कौन है, तो और या RSS से भी पूछा जाएगा या RSS से लेकर संघ परिवार के दिगर लोगों से या भक्तों से पूछा जाएगा कि हिंदुस्तान का दुश्मन नंबर कौन है, तो वो यकीनन कहेंगे हिंदुस्तान का दुश्मन नंबर 1 चाइना है। लेकिन आपको बता दूं कि हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी कहते हैं कि चाइना ने हमारी एक ही ज़मीन पर भी कब्जा नहीं किया है, जबकि कम से कम 10 ऐसे वाक़यात बताए जा सकते हैं सबूत के तौर पर कि चीन ने दरअंदाजी की है, हमारे इलाके में दाखिल हुआ है, इलाके में कब्जा किया है। यहाँ तक कि अरुणाचल प्रदेश के जो देहात हैं उनके नाम तब्दील किए हैं। यहाँ तक कि आप देखेंगे कि मुख्तलिफ हमारे जो इलाके हैं, गलवान वादी की भी आपको मिसाल दे सकते हैं, जहाँ पर वादी गलवान में चीनी सिपाहियों ने हमारे 20 बहादुर सिपाहियों को शहीद कर दिया था। इसके अलावा आपको बता दें कि हालिया अरसे के दौरान चीनी
وہ ترجمان نے وزارت خارجہ کے ترجمان نے واضح طور پر کہا کہ جو مقبوضہ جموں کشمیر ہے اس پر سی پیک جس طرح کر رہے ہیں اس بارے میں بھی اس نے کہا کہ ہندوستان نہیں بلکہ یہ ہمارے اور پاکستان کا معاملہ ہے، یہ ہمارا علاقہ ہے، اس طرح کی باتیں کی ہیں۔ تو بہرحال 7 یا 8 ایسے واقعات بیان کیے جا سکتے ہیں جہاں پر چین ہندوستان کے خلاف اقدامات کرتا ہے۔ پاکستان سے ہندوستان کی جنگ ہوتی ہے تو چین ہتھیار فراہم کرتا ہے اور ترکی ہتھیار فراہم کرتا ہے، آذربائیجان ہتھیار فراہم کرتا ہے پاکستان، تو ہندوستان اس سے تعلقات خراب کر لیتا ہے اور ان کی جو تجارت ہوتی ہے وہ معمولی ہوتی ہے، یعنی 5-6 بلین ڈالر کی تجارت ہوتی ہے باہمی، اس کو خراب کر لیتا ہے۔ لیکن چین جو ہندوستان کو مسلسل نقصان پہنچا رہا ہے، مسلسل تباہی کے سامان کر رہا ہے اور منصوبے بنا رہا ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ ہندوستان کے علاقوں میں تعمیرات جاری رکھے ہوئے ہیں، اسی چین کے ساتھ ہندوستان ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کی قیادت میں باہمی جو تجارت کرتا ہے، اور جو تجارتی خسارہ باہمی تجارتی خسارہ نہیں بلکہ ہندوستان کا جو تجارتی خسارہ ہے چین کے ساتھ وہ 116 ارب ڈالر کا ہے۔ کوئی معمولی بات نہیں ہے، 116 ارب ڈالر معمولی نہیں ہوتے، اور آپ اندازہ کیجئے 116 ارب ڈالر کا مال چین ہندوستان کو فروخت کرتا ہے، جبکہ ہندوستان کتنا کرتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ 10-12 بلین ڈالر سے زیادہ وہ فراہم نہیں کر سکتا۔ تو تجارتی خسارہ 116 ارب ڈالر سے، تو کون دشمن کی تائید کر رہا ہے، کون دشمن کے قریب ہو رہا ہے، یہ سوچنے والی بات ہے۔ اور عوام کو یہ پوچھنا چاہیے، اپوزیشن قائدین کو یہ پوچھنا چاہیے کہ آخر وزیر اعظم نریندر مودی کس لیے چین سے رغبت اختیار کر رہے ہیں؟ کیا چین کے ساتھ ہم تجارت ختم نہیں کر سکتے؟ کیا چین کے ساتھ ہم تجارتی جو حجم ہے اس کو کم نہیں کر سکتے؟ یہ ایک سب سے اہم سوال ہے۔ تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک اس طرح کے واقعات کا سوال ہے بہت ہی اہمیت رکھنے والے واقعات ہیں، اور یہ جو تبدیلیاں ہیں وزیر اعظم نریندر مودی کے بارے میں انہیں بے نقاب کیا ہے سبرامنیم سوامی نے، جو بی جے پی کے سابق رکن راجیہ سبھا ہے، کانگریس کے ترجمان پون کھیرا نے، لیکن تمام اپوزیشن جماعتوں کو عوام کے گھر گھر پہنچ کر یہ کیا نہیں کہنا چاہیے کہ کس انداز میں وزیر اعظم نریندر مودی ہندوستان کو نقصان پہنچا رہے ہیں چین کے ساتھ باہمی تجارت کے ذریعے۔ چین کے ساتھ آپ تجارت کیوں کرتے ہیں جبکہ وہ ہمارے دشمن پاکستان کی مدد کر رہا ہے، وہ ہمارے زمینوں پر قبضہ کر رہا ہے، ہمارے علاقوں میں داخل ہو رہا ہے، دراندازی کر رہا ہے؟ یہ سوچنے والی بات ہے۔ تو بہرحال ناظرین ایک اور خبر کی جانب چلتے ہیں۔ اس خبر کا تعلق گجرات سے ہے، اور گجرات بھی وزیر اعظم نریندر مودی کی آبائی ریاست ہے، اور آپ کو بتا دیں کہ چینی مانجے کی ہم بات کر رہے تھے، حیدرآباد سے لے کر کرناٹک سے لے کر گجرات میں چینی مانجے نے تباہی مچا دی ہے۔ اور آپ کو یہ بتا دوں کہ مانجے سے بچنے کی کوشش میں گجرات کے سورت میں ایک ہی خاندان کے 3 افراد اپنی زندگیوں سے محروم ہو گئے۔ بتایا جاتا ہے کہ ریحان رحیم شیخ جو ہے وہ اپنی بیوی اور بچی کے ساتھ جا رہے تھے، گاڑی پر بائک پر جا رہے تھے کہ مانجے کی زد میں آ گئے، گر گئے اور حادثے کا شکار ہو کر اپنی زندگیوں سے محروم ہو گئے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت گجرات اس معاملے میں کیا معاوضہ ادا کرتی ہے، لیکن اندازہ کیجئے کہ وہاں پر بھی مذہبی خطوط پر باتیں ہوتی ہے، مذہبی بنیاد پر لوگوں کو تقسیم کیا جاتا ہے، فرقہ پرستی کا دورہ ہے، اور ایسے میں مجھے نہیں لگتا کہ ان کے ساتھ انصاف کیا جائے گا۔ بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جس انداز میں ہم نے آپ کو بتایا کہ کس طرح گوری لنکیش کے قاتل سری کانت نے مہاراشٹر بلدی انتخابات میں کامیابی حاصل کی، جالنا سے انہوں نے کامیابی حاصل کی، جالنا کے وارڈ نمبر 13 سے، لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ 29 بلدی کارپوریشنز کے انتخابات ہوئے، اور ان انتخابات میں آپ دیکھیں گے کہ کس طرح وہاں کی بی جے پی اور شیو سینا ایکناتھ شنڈے نے کامیابی حاصل کی، اور مجلس اتحاد المسلمین بہت بڑی پارٹی بن کر ابھری ہے، اور اس نے این سی پی اور راج ٹھاکرے کی سے بھی آگے نکل گئی ہے۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ مجلس کی طاقت کتنی بڑھتی جا رہی ہے۔ بہار میں مجلس، تو پھر آپ دیکھیں گے دہلی میں مجلس، یہاں پر مجلس، وہاں پر مجلس، اور بی جے پی دونوں نظر آ رہے ہیں۔ اور کیوں نظر آ رہے ہیں یہ تو اس کا جواب آپ ہی اچھی طرح دے سکتے ہیں، لیکن راہل گاندھی کی کانگریس کو لے کر یہ کہا جا رہا ہے کہ کانگریس کا مظاہرہ بدترین رہا ہے، اور اس سلسلے میں کانگریس کو بہت سوچ سمجھ کر حکمت عملی تیار کرنی چاہیے۔ ویسے بھی ناظرین اب دیکھنا یہ ہے کہ فی الوقت ہندوستان میں جو فرقہ پرستی کی لہر ہے اس سے بہت زیادہ فائدہ اٹھایا جا رہا ہے۔ حد تو یہ ہے کہ جو یعنی ٹھاکرے برادران ہیں انہیں بھی شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ بہرحال ناظرین اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خاص خبریں اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ اپنے میزبان محمد ریاض احمد کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔